बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। मेरा हिदायत के नाज़रीन व सामीन, गुज़श्ता किस्त में हमने जहाँ पे बात छोड़ी थी कि खाना काबा को तमीर करते हुए फिर वो हतीम की जगह वो दीवार, जो छोटी सी दीवार जिस तरफ मिज़ाब रहमत है पर नाला रहमत का लगा हुआ है, उसके आगे वाली जगह जो है वो ऐसे ही है जैसे खाना काबा के अंदर वाली जगह। अब जब इसकी तामीर शुरू हुई तो उस वक़्त इसकी तामीर में करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बनफ्स नफीस शिरकत की। आप भी अपने कंधों मुबारक पर पत्थर उठाकर लेके आते और उसकी तामीर में हिस्सा लेते। अरब में चूंकि रवाज था उस वक़्त, ये भी एक बड़ा खूबसूरत पहलू निकलता है कि वहाँ अगर आप कबल अज इस्लाम तारीख पढ़ते हैं अरब की, तो बेहयाई उरूज पे है और वहाँ पर बरहना फिरना उनके लिए कोई मायूब बात नहीं थी, यानी ऐबदार बात नहीं थी, और लोग बरहना फिरते थे। तो इस दौरान जब खाना काबा के पत्थर लेके आते तो बाज लोग अपनी तहबंद, जिसको पंजाबी में धोती बोलते हैं, वो उतार कर अपने कंधों पे रख के उस पे पत्थर लेके आते हैं। लेकिन करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शर्म व हया के पैकर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयादार और मुआशरे को हया अता करने वाले, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा मामला नहीं किया। एक दफा इसी दौरान सीरत की किताबों में आता है कि आपके चचा हजरत अब्बास ने जब आपको इस मुशक्कत में देखा तो कहा कि अपनी तहमत क्यों नहीं उतार कर यहाँ रख लेते, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा ना किया। तो उन्होंने जब खींचा आपकी तहमत को तो आप हया से बैठ गए और कहा कि नहीं चाचा छोड़ दो, मैं इस तरह के मामलात को पसंद नहीं करता। यानी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम शुरू से ही हयादार तबीयत के मालिक और बल्कि लोगों को हया अता फरमाने वाले। तो खाना काबा को बुनियादें रखी गई, तामीर हुआ। अब जब उस सतह तक बात पहुंची कि जहां एक कोने में हजर अस्वद नस्ब है, हजर अस्वद मेरे नाजरीन जानते हैं कि ये जन्नती पत्थर है, ये जन्नत से आया है। लेकिन इसकी भी एक तारीख है कि जब ये जन्नत से आया था तो उस वक्त ये दूध की तरह सफेद था। उस वक्त इसका नाम था हजरे अबयद, सफेद पत्थर, गोरा पत्थर। और चूंकि इसके बारे में हदीस मुबारका में है कि जो इसको इस्तेलाम करता है, यानी हाथ का इस तरह इशारा करता है या इसका बोसा लेता है, तो ये अपने बोसा लेने वाले या इस्तेलाम करने वाले के गुनाहों को चूस लेता है। तो फिर गुनाहों को चूस कर, लोगों के गुनाहों को चूस कर इसका रंग सफेद से स्याह हो गया। तो इसलिए अब ये हजरे अबियत से हजरे अस्वद हो गया। अब जब हजरे अस्वद को रखने, और इसमें बड़ी खूबसूरत हदीस मुबारका याद आ गई कि जो हजरे अस्वद को बोसा लेता है, हदीस मुबारका में है कि अल हजरुल अस्वद यमीनुल्लाह, हजरे अस्वद अल्लाह तबारक व तआला का दायां हाथ है। कि जिसने हजरे अस्वद को बोसा लिया, अब इसका तर्जुमा आप मैं अपने नाजरीन पे छोड़ता हूँ कि फिर वो उसका क्या माना बनेगा, वो आप बेहतर जान सकते हैं और अपने दिलों में खोलिएगा, और फिर जिन्होंने उसका बोसा लिया इसकी लताफत को महसूस कीजिएगा। तो हजरे अस्वद अपने देखने वालों और अपने इस्तेलाम करने वालों, अपने बोसा लेने वालों की कल बरोज़े हशर शफाअत भी करेगा। अल्लाह इसको ये अथॉरिटी देगा कि जिसने हालत ईमान में तुझे बोसा दिया या तेरे तरफ इस्तेलाम किया, उसको साथ अपने साथ पकड़वा के जन्नत में ले जा। तो ये अल्लाह तबारक व तआला, जब हजरे अस्वद को रखने की बारी आई तो फिर अब उन कबीलों में फसाद बर्पा हो गया। हर कबीला ये कहे कि ये सआदत मैं लेना चाहता हूँ। जाहिर बात है कि ये बड़ी सादत की बात है कि ये मेरे कबीला अपने हाथों से रखे ताकि ये क़यामत तक के लिए शरफ मेरे पास रहे। तो ये बहुत बड़ी सादत थी। तो इस पर उनके दरमियान तलवारें निकल आई। अब वो तो छोटी छोटी बात पे लड़ने वाले थे। वो उनका जो अक्कास का मेला लगता था उसमें, वो मैं उस पर इशारा कर रहा हूँ कि एक नौजवान उस मेले में अपनी लात, अपनी टांग बिछा के बैठा और उसने कहा कि है कोई किसी में जुर्रत कि ये मेरी टांग को काट दे। तो दूसरे कबीले के नौजवान ने तलवार निकाली और उसकी लात और टांग काट दी।
اس بات پر 500 سال تک ان قبائل کے درمیان لڑائی رہی، ہزاروں نہیں لاکھوں بندے مارے گئے، اور ان کی صلح پھر کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بنی خزرج اور اوس تھا ان کی جو صلح کروائی وہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کی جب آپ مدینہ میں تشریف، یعنی اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ وہ لڑنے والے، یہ تو بہت بڑا اعزاز تھا۔ تو قریب تھا کہ خاندانوں کے خاندان، قبیلوں کے قبیلے جو اجڑ جاتے، تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے پھر ایسا کرتے ہیں کہ کل سورج نکلنے سے پہلے جو شخص حرم میں آئے گا وہ جو فیصلہ کرے گا ہمیں منظور ہوگا۔ اب جو کفار تھے، قریش مکہ تھے، ان کی جو راتیں تھی وہ بڑی رنگین ہوتی تھی، شراب کباب میں گزرنی، لیٹ نائٹ سونا، جس طرح آج ہمارے نوجوانوں کا یا ہمارے معاشرے کے لوگوں کا شغل ہے کہ بلا وجہ جو ہے وہ لیٹ سونا، جو رات کو لیٹ نائٹ سوئے گا تو پھر وہ صبح کیسے نماز کے لیے بیدار ہوگا، یا پھر وہ کیسے صبح جلدی اٹھے گا۔ تو وہ انہوں نے بات کو تسلیم کر لیا، وہ چلے گئے، وہی اپنے شغل اشغال رکھے۔ تو لیکن کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو اس وقت بھی رات کے آخری پہر اٹھ کے رب کے حضور گریہ وزاری اور رب سے ہم کلام ہوا کرتے ہیں اظہار نبوت سے پہلے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بھی رات کے آخری پہر اٹھ کے جو ہے وہ خانہ کعبہ میں تشریف لائے اور اپنے مالک سے ہم کلام ہو رہے تھے، اپنے رب سے گفتگو کر رہے تھے۔ تو اب جب صبح ہوئی، سورج طلوع ہوا، تو سورج طلوع جب اپنے پورے مقام پہ آیا، ان کی آنکھیں اپنے ٹائم پہ کھلی تو بھاگے سارے کہ یہ ہم سب سے پہلے پہنچے۔ لیکن جب وہ تمام قبائل کے لوگ پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ حضور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ہی حرم میں موجود ہیں، صحن حرم میں موجود ہیں۔ تو سب نے کہا بھیا کہ رضواں ہو کر کہ ہاں یہ صادق اور امین ہے، یہ جو فیصلہ کریں گے ہمیں منظور ہوگا۔ تو حضور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جب انہوں نے آپ کو ثالث مقرر کر لیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاکم تسلیم کر لیا کہ آپ جو فیصلہ کریں گے ہمیں منظور ہوگا، تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک کو بچھایا اور اس پر اپنے ہاتھ سے حجر اسود کو رکھا، اور پھر تمام قبائل کے سرداران کو بلایا، سرداران کو بلا کر کہا کہ چادر کے کونوں کو پکڑ لیں۔ ان تمام نے چادر کے کونوں کو پکڑا اور آپ نے کہا اٹھاؤ۔ تو جب اٹھایا گیا، انہوں نے چادر کو اٹھایا تو کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست اقدس سے حجر اسود کو خانہ کعبہ کی دیوار میں نصب کر دیا۔ اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکمت بھرے فیصلے سے، اس دانش مندی سے وہ قبائل آپس میں لڑنے جھگڑنے سے مرنے سے بچ گئے، ورنہ انہوں نے تو ایک دوسرے کو نہیں چھوڑنا تھا۔ اس معاملے میں ایسا فساد برپا ہونا تھا کہ ایسی قتل اور ایسی خون ریزی اور ایسے لوگ مرنے تھے کہ عرب میں ایک نیا فساد شروع ہو جاتا۔ لیکن سب نے اس کو تسلیم کیا اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے جو ہے وہ خانہ کعبہ کی دیوار میں اس کو نصب کر دیا، اور پھر اس طرح انہوں نے خانہ کعبہ کی تعمیر کو مکمل کیا اور بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ اور بڑی ہی حکمت کے ساتھ خانہ کعبہ کو جو ہے وہ تعمیر کر دیا، اور اس طرح جو ہے وہ خانہ کعبہ کی آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عہد میں جو ہے وہ تعمیر ہوئی۔ اس سے آگے پھر جب وہ پتھر اکھاڑے گئے، ان میں سے جو تحریریں نکلی انشاءاللہ وہ ہم اگلی نشست میں اس کا ذکر کریں گے۔ اللہ پاک ہمارا حامی و ناصر